बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपके साथ दिल फरमाद। आज बात करते हैं सिला रहमी की कि सिला रहमी क्या है और ये किस किस के साथ करनी है। वैसे तो जनरली ये हुक्म है अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से कि हर इंसान के साथ आपने सिला रहमी करनी है। एक शख्स हमारा कस्टमर, तो उसने एक दिन मुझे सिला रहमी की डेफिनेशन बताई अपने हिसाब से। तो उसने कहा कि देखो बेटा, अगर आपके पास एक प्लेट है जिसमें 6 बोटियां हैं, तो आप उसमें से 3 बोटियां खुद खाते हैं और 3 मुझे दे देते हैं, तो ये आपने इंसाफ किया है। और अगर आप 4 बोटियां मेरी तरफ कर देते हैं और 2 खुद के लिए रख लेते हैं, तो ये आपने मुझ पर एहसान किया है। और अगर आप 6 की 6 बोटियां ही मुझे दे देते हैं और ख़ुद कहते हैं कि मैं शोरबे के साथ ही खा लूँगा, तो ये आपने मेरे साथ सिला रहमी की है। यकीन करें, ये बात सुनकर मैं एक दफ़ा हिल गया कि हम तो इंसाफ तक नहीं कर पाते। एहसान और फिर सिला रहमी का तो क्या ही लेवल सर ने बता दिया हमें। अल्लाह ताला उनको इसका अजर अता फरमाए। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है। सईदा अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब कुरैश से मायदा हुआ था, ये सुलह हुदैबिया वाली बात होगी, तो उस वक़्त मेरी माँ जो मुशरिका थी वो आई हमारे घर। तो मैंने आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपनी माँ के साथ सिला रहमी करूँ, क्योंकि वो मुझसे सिला रहमी की उम्मीद रखती हैं। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, अपनी मुशरिका माँ के साथ भी सिला रहमी करो। तो अभी एक खूबसूरत सी बात याद आ रही है। बहुत सी हदीसें मेरी ज़हन में इस वक्त चल रही हैं, लेकिन हमारे उस्तादों के भी उस्ताद डॉक्टर इसरार अहमद साहब रहमहुल्लाह, उनकी एक बहुत ही खूबसूरत छोटी सी वीडियो है, वो आपको सुनाते हैं। वो कहते हैं कि किसी के दुख में अगर उसका तुम मुदावा कर सकने की पोजीशन में हो और ना करो, तो फिर तुम चाहे मुहद्दिस हो, मुफस्सर हो, नेक नहीं हो। तुम आबिद तो हो सकते हो, ज़ाहिद तो हो सकते हो, मुहद्दिस तो हो सकते हो, मुफस्सर तो हो सकते हो, कुछ भी हो सकते हो, लेकिन नेक नहीं हो सकते। ये 1 करोड़ रुपए की बात, बल्कि $1 मिलियन की बात है और वर्थलेस है, इसकी कोई कीमत ही नहीं है। इन अल्फाज की डॉक्टर इसरार साहब रहमहुल्लाह की ज़बानी सुने आप। किसी को दुख में देखो और इस पोजीशन में हो कि तुम उसका कोई मदावा कर सको और न करो, फिर तुम चाहे मुफस्सिर हो, मुहद्दिस हो, नेक नहीं हो। तुम आबिद हो सकते हो, जाहिद हो सकते हो, मुफस्सिर हो सकते हो, मुहद्दिस, नेक नहीं हो सकते। तो सुन ली आपने बात, कितनी खूबसूरत अंदाज से डॉक्टर इसरार अहमद साहब रहमहुल्लाह ने ये बयान किया। तो ये है, जब आपके अंदर जज्बा पैदा हो जाए कि आप दूसरों की बेलौस खिदमत करें, मदद करें। ठीक है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। तो उसने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक़ जोड़ता हूँ, वो मुझसे ताल्लुक़ तोड़ते हैं। मैं उनके साथ सिला रहमी करता हूँ, लेकिन वो मेरे साथ नहीं करते। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर तू सच्चा है तो तू उनको राख खिला रहा है, और जब तक तू इस रवश पर कायम रहेगा तो अल्लाह सुब्हाना व तआला तुम्हारे लिए एक शख्स को तुम्हारा मददगार अपॉइंट कर देंगे, जो तुम्हारी मदद करता रहेगा। ठीक हो गया। तो रिश्तेदारों के साथ एक और हदीस है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो कोई भी ये चाहे कि उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा कर दिया जाए
اور اس کی عمر کو دراز کر دیا جائے، تو اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ تو یہ بڑا مشکل معاملہ ہوتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحم بھی کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ تعلق کو استوار کر کے رکھنا، کیونکہ کمپٹیشن ہوتا ہے۔ اور پھر ہماری جو خواتین ہیں، اللہ ہی رحم فرمائے ان پر، یہ ہمیشہ دوسرے رشتہ داروں کے ساتھ خواہ مخواہ سے حسد، کینہ، بغض بنائے رکھتی ہے، اس طرح کے معاملات، اور یہ نہیں کرنے دیتی۔ تو یہ بہت بڑی آزمائش ہے۔ ایک اور حدیث آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس شخص میں یہ 3 چیزیں ہو گئی، اس نے ایمان کی حلاوت کو، مٹھاس کو چکھ لیا۔ کیا کیا ہے؟ نمبر 1 کہ اس کی دوستی اور دشمنی کا معیار اللہ کی رضا ہو گئی۔ نمبر 2، اس پوری کائنات میں اللہ اور اس کا رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب ہو جائے۔ اور نمبر 3 کہ جس طرح وہ زندہ آگ میں جاننے سے انکار کر دیتا ہے، اسی طرح اسلام قبول کر لینے کے بعد کفر کی طرف لوٹایا جانا اسے ناپسند ہو۔ تو جب آپ کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا اور محبت سب سے اولین درجے پر ہوئی، تو پھر آپ لوگوں کی بے لوث مدد کریں گے، پھر آپ انسانیت کی بے لوث خدمت کریں گے، پھر آپ لوگوں کے دکھوں میں ان کا بداوا کریں گے، پھر آپ ان سے یہ نہیں سوچیں گے کہ مجھے اس سے کیا مفاد حاصل ہوگا۔ اور دیکھیں مولا علی علیہ السلام کا ایک قول ہے کہ لوگوں سے منسوب جو معاملات ہوتے ہیں وہ آپ کو جو توقعات ہوتی ہیں وہ تکلیف دیتی ہے، لوگ تکلیف نہیں دیتے۔ تو جب آپ یہ امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں کہ میں نے اس کے ساتھ نیکی کی ہے، اب اس کا جو اجر ہے میں اسی سے لوں، تو پھر آپ کو اس پہ تکلیف ملتی ہے۔ آپ کسی کے ساتھ اگر نیکی کریں تو وہ اللہ کے رستے پہ چھوڑ دیں، وہ اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ آپ کو اجر دے گا۔ کیونکہ مولا علی علیہ السلام کا ایک اور قول ہے کہ جس پر احسان کرو پھر اس کے شر سے بچو۔ تو اگر آپ جس پر احسان کریں پھر اس سے یہ توقعات رکھیں کہ اب وہ پوری زندگی میرا غلام بن کے رہے، تو پھر آپ کو اس کے شر سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ تو آپ جس کے ساتھ بھی نیکی کریں، نیکی کر دریا میں ڈال، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اجر کی توقع رکھیں، امید رکھیں، یقین رکھیں، اس کو چھوڑ دیں، بھول جائیں۔ اور پھر آخر پہ ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ کی بات کروں گا، ان کی دہرائی ہوئی بات، ان کی ہوئی بات کو دہراؤں گا کہ اگر تم کسی کے دکھ میں اس کا بداوا کر سکنے کی پوزیشن میں ہو اور نہ کرو، تو پھر تم چاہے محدث ہو، مفسر ہو، نیک نہیں ہو۔ پھر تم چاہے مفسر ہو، انہی کی زبانی پھر ایک بار آپ کو سناؤں گا۔ جزاک اللہ خیر۔ عابد ہو سکتے ہو، زاہد ہو سکتے ہو، مفسر ہو سکتے ہو، محدث، نیک نہیں ہو سکتے۔